आज की बात में आज हम बात करेंगे मोटिवेशन में। हमारा हिस्ट्री से टॉपिक है, हिस्ट्री से मुतल्लिक़ बात है, इस्लामिक हिस्ट्री है, इंडो पाक हिस्ट्री है। तो उसमें हमारा टॉपिक है मोटिवेशन में कि इंक्रीज़ योर वैल्यू। इंक्रीज़ योर वैल्यू से मुराद है कि अपनी कदर बढ़ाइए। हम क्या करते हैं या हमारी परसेप्शन क्या होती है कि एक आला मस्तनद पे कोई शख्स है या बड़ा शख्स है, तो हम ये परसेप्शन कर लेते हैं कि वो अपनी वैल्यू तो बढ़ा ही सकता है। या सबसे पस्त जो हस्ती होती है, हम कहते हैं वो किस तरह अपनी परसेप्शन बढ़ा सकता है, किस तरह अपनी वैल्यू बढ़ा सकता है। तो आज दो शख्सियतों का कम्बिनेशन है, जो बड़ी भी है छोटी भी है, दोनों ने अपनी वैल्यू किस तरह बढ़ाई। हालांकि सैकड़ों दुनिया में शख्सियतें गुजर चुकी हैं, तो वो अपनी वैल्यू नहीं बढ़ा सके। तो उसके लिए मुग़लिया सल्तनत, मुग़लिया हिस्ट्री है, उनके बानी हैं बाबर, ज़हीरुद्दीन बाबर। तो ज़हीरुद्दीन बाबर 27 साल के थे तो उनके वालिद मिर्ज़ा शेख उमर फ़ौत हो गए। तो वहीं से उनकी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ शुरू हो गई। तो फ़रहाना अफ़गानिस्तान में एक मकाम है, तो वहाँ से उन्होंने अपनी सल्तनत का आगाज़ किया, बादशाहत का आगाज़ किया, रूलिंग का आगाज़ किया। तो उनके दिल में जो एक कहें कि जिद्दोजहद थी, ख्वाहिश थी, तो फ़रहाना को बढ़ाते बढ़ाते अफ़गानिस्तान से निकल कर उन्होंने अपनी सल्तनत इंडिया तक चाही कि बढ़ाऊँ। मगर वहाँ लोधी ख़ानदान था, लोधी ख़ानदान के सपूत थे इब्राहिम लोधी। मगर ज़हीरुद्दीन बाबर बड़े बहादुर, मुस्तकिल मिजाज और निडर आदमी थे, तो अपनी सारी फ़ोर्स लेकर लोधी ख़ानदान को ख़त्म किया और वहाँ अपनी सल्तनत कायम की। 1529 में पानीपत की ये जंग थी, जहाँ उसे फ़तह नसीब हुई। उसके बाद कहते हैं कि उनके बहुत करीबी एक शख्स थे, फ़रीद ख़ान। अब फ़रीद ख़ान को उन्होंने बंगाल की हुक्मरानी दे दी। वो फ़रीद ख़ान वहाँ बंगाल की हुक्मरानी करने लगे। उसके बाद कहते हैं कि फ़रीद ख़ान उनके करीब, ज़हीरुद्दीन बाबर के करीब इस तरह आया कि एक मर्तबा जंगल से गुज़र रहे थे कि शेर ने बाबर पर हमला कर दिया। अब चूँकि अचानक शेर का हमला, जंगल का बादशाह, मगर फ़रीद ख़ान बहुत निडर आदमी था। उन्होंने, हालांकि उनके पास कोई हथियार नहीं था, निहत्थे थे, शेर से मुकाबला किया और ज़हीरुद्दीन बाबर को वहाँ से बचा लिया। अब कहते हैं ज़हीरुद्दीन बाबर को एक नई ज़िंदगी मिली और फ़रीद ख़ान उनके ज़्यादा करीब होने लगा और उनका राइट हैंड कहलाने लगा। ज़हीरुद्दीन बाबर ने इसे खिताब दे दिया, फ़रीद ख़ान से वो शेर ख़ान हो गए। अब शेर से लड़े थे, शेर ख़ान थे, बहादुर थे, बंगाल की हुक्मरानी उनके हाथ में थी। मगर उन्हीं दिनों फिर ज़हीरुद्दीन बाबर की डेथ हो गई। अब दूसरे मुग़ल सल्तनत के हुमायूँ बादशाह आते हैं। जहाँ बादशाहों में, आदमियों में बहुत सी खूबियाँ होती हैं, तो वहाँ कुछ खामियाँ भी होती हैं। हुमायूँ बादशाह की ये खामी थी कि वो बहुत सुस्त और काहिल थे। उसके बाद वो नशा भी करते थे, जिसे चर्च की लत कहे कि चर्च का नशा करते थे। मगर उनमें एक बड़ी खूबी ये थी कि वो इल्मे नजूम के बड़े माहिर थे, पेशन गोई कर लेते थे और भांप लेते थे कि सही वक्त किस चीज़ का क्या है। अब यहाँ जैसे ही फ़रीद ख़ान को पता चला, शेर ख़ान को पता चला कि हुमायूँ सुस्त और काहिल है, तो उन्होंने जंग का ऐलान कर दिया और हुमायूँ को कहा कि मुझसे लड़े। अब चूँकि हुमायूँ नजूमी भी था, तो उसने ये कुंडली देखकर देख लिया कि ये वक्त लड़ने का नहीं है, अगर मैं लड़ूंगा तो शिकस्त से सामना करना पड़ेगा। अब जो हम आम खाते हैं चौंसा, वो इलाका है इंडिया में, तो चौंसा के मकाम पे मगर फ़रीद ख़ान को ये आराम नहीं आया कि मैं उसे वक्त दूं, वहाँ उससे मुठभेड़ हो गई। अब मजबूरन हुमायूँ को भागना पड़ा। अब सारी फ़ोर्स को छोड़कर वो घोड़े से भागे हैं। कहते हैं गंगा के किनारे जब आए तो घोड़ा, पाँव उनका फिसल गया और हुमायूँ बादशाह घोड़े समेत गंगा दरिया में गिर गए। अब घोड़ा कहीं और हुमायूँ बादशाह कहीं और। कहते हैं कि एक फितरती तकाज़ा है, वो सारे डूब रहे थे, हुमायूँ तैरना आता नहीं था, सिर्फ उनका हाथ ऊपर था पाँव में और वो चीखें मार रहे थे। एक वक्त का बादशाह वहाँ गंगा की मौजों में मर रहा हो। कहते हैं वहाँ एक मशकीज़ा मैन था, पानी भरने वाला, अपनी मश्क भर रहा था और वो एक शख्स को डूबते हुए देख रहा था। तो उसके भी फितरत का तकाज़ा था, वो नहीं जानता था कि ये शख्स कौन है। उसने अपना मशकीज़ा फेंका है, पानी में गया है और उस बादशाह हुमायूँ को वहाँ से निकाला है। अब उस मशकीज़ा मैन को कोई पता नहीं था कि ये शख्स कौन है। तो हुमायूँ बादशाह ने उसका शुक्रिया अदा किया है और उससे नाम पूछा है। नाम एक गरीब आदमी था, पानी सप्लाई करता था, पानी सप्लायर को सक्का कहते हैं।
اس نے کہا کہ میرا نام نظام ہے اور میں پانی کا کام کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر ہمایوں یہاں چلے گئے اور سکہ اس طرف چل دیے۔ اب وہ اپنی سلطنت میں آئے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب آئے تو پتہ چلا کہ فرید خان نے طوائف الملوکی پھیلا دی ہے، اب میرا رہنا ممکن نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں ہمایوں بادشاہ ایران کی طرف 5 سال کے لیے پناہ مانگی شاہ عباس سے، ایران کے شہنشاہ سے، اور 5 سال تک ایران میں رہے اور وہاں فرید خان نے حکومت کی ہے۔ فرید خان نے اپنا لقب شیر خان سے شیر شاہ کر لیا اور وہ شیر شاہ سوری ہو گیا۔ اب کہتے ہیں کہ ہمایوں بادشاہ 5 سال تک یہ انتظار کرتا رہا کہ کون سا اچھا وقت آئے گا کہ میں اپنا بدلہ لوں اور اپنا وطن واپس لوں۔ کہتے ہیں کہ ہمایوں بادشاہ نے قسم کھا لی تھی کہ اگر میں ہندوستان کو بازیاب کروا لوں گا، فتح کر لوں گا، تو میں شیر شاہ سوری کا جو یادگار قلعہ ہے میں اس کو ڈیمولش کر لوں گا، مسمار کر لوں گا۔ کہتے ہیں 5 سال کے بعد ہمایوں بادشاہ نے اپنی فورس جوڑ کر اور شاہ ایران کی مدد سے، ایران کے شاہ عباس کی مدد سے فتح حاصل کر لی۔ اور شیر شاہ سوری کہتے ہیں بہترین ایڈمنسٹریٹر تھا، بہترین بہادر آدمی تھا اور ڈرنے والا نہیں تھا، مگر ایک گولے کی زد میں آ گئے اور وہ دنیا سے چل بسے۔ اب ہمایوں بادشاہ اب انکریز یور ویلیو کی یہاں دیکھیں کتنی بڑی زبردست مثال ہے۔ ہمایوں بادشاہ جیسے ہی تخت پر بیٹھے ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ چونسا کے قریب فلاں گنگا کے کنارے ایک گاؤں ہے، وہاں ایک مشکیزہ مین ہے، وہ اس کا نام نظام ہے، اس کو ڈھونڈ کر لائیں۔ کہتے ہیں کہ درباری گئے ہیں، یہ اپنی عام روٹین میں نظام کام کرتا رہا ہے، سارے درباری اسے پکڑ کر لائے۔ کہتے ہیں کہ نظام کی حالت ایسی تھی کہ ذہن معاف تھا کہ دربار میں بلایا گیا ہے، میں نے کیا خطا کر لی ہے، کیا گناہ سرزد ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ جیسے نظام سکہ نیچے تھا، درباری تھے، عوام تھے، اوپر ہمایوں بادشاہ کی پاٹدار آواز، گرجدار آواز نے اسے کہا کہ اوپر آؤ۔ اب نظام سکہ یہ سمجھنے لگے کہ میں نے شاید ایسی غلطی کی ہے کہ آج مجھے اس کی سزا ملے گی، مگر ہمایوں بادشاہ نے اسے اپنے برابر بٹھا کر کہا کہ تم مجھے نہیں جانتے مگر میں تمہیں جانتا ہوں، میں وہ ہوں جو کچھ عرصہ پہلے، کچھ برس پہلے میں ڈوب رہا تھا اور تم نے مجھے بچایا تھا۔ اپنی سلطنت کی پگڑی یا کہیں تاج پوشی وہ اس کے سر پر رکھ دی اور نظام سکہ کو کہا کہ آج سے تم بادشاہ ہو، اور یہ اعلان کیا کہ یہ ایک دن کا بادشاہ رہے گا، ہندوستان کا بادشاہ رہے گا، اور خود تخت سے نیچے آ گئے۔ یہ ایک ہسٹری اور تاریخ کی عجیب بات ہے کہ ایک دن کا بادشاہ جو پانی بھرنے والا مزدور تھا اسے ایک احسان کے بدلے میں دی گئی۔ اب ہمایوں بادشاہ نے اپنا ظرف قائم رکھا، اپنی ویلیو بڑھائی، تاریخ کو یہ بتایا کہ جو آپ پر احسان کرے وہ مت بھولیں اور اس احسان کا صلہ اسے دیں۔ اب کہتے ہیں کہ اتنی بڑی سرپرائزنگ کے بعد نظام سکہ وہیں بے ہوش ہو گئے۔ کچھ گھنٹے کے بعد جب ہوش آیا تو انہیں بتایا گیا کہ آپ ایک دن کے بادشاہ ہیں، اب یہ بھی گھنٹے اگر ضائع کریں گے تو وہ بھی نکل جائیں گے۔ اب جوری بٹھائی ہے، بڑی سوچ وچار کی ہے، نظام سکہ سے نظام الدین سکہ ہو گئے ہیں، بادشاہ ہو گئے ہیں۔ اب انہیں کیا کرنا تھا؟ ایک دن میں کوئی پل تعمیر نہیں کر سکتے تھے، کوئی پروجیکٹ پورا نہیں کر سکتے تھے، ایک سوشل کام کیا، غریبوں کی مدد کی، مگر ایک دن میں ایسا یادگار کام کیا جس کی مثال شاید ہی کوئی مشکل ملے۔ انہوں نے سکے چمڑے کے تیار کروائے اور ان کی ویلیو ایکویلنٹ ٹو دی گولڈ کے برابر کی، اور وہ سکے ایک دن میں جتنے جاری ہو سکتے تھے کیے۔ اب وہاں ہسٹری آتی ہے 1526 1539 میں انہوں نے اس کو بچایا تھا، اور وہ چونسا کی جنگ تھی۔ اس کے بعد سے لے کر ہسٹری بتاتی ہے کہ نظام الدین سکہ کے آج بھی چمڑے کے سکے پٹنہ کے میوزیم میں ہیں، اور ہمایوں بادشاہ جو بہت سے دنیا میں بادشاہ گزرے ہیں ان کی زبان، ان کی احسان شناسی آج بھی تاریخ میں قائم ہے۔ تو زندگی میں آپ بڑے مقام پہ ہوں یا ایک پانی بھرنے والے ایک چھوٹے مقام پہ ہیں، اپنی ویلیو کو بڑھائیے، انکریز یور ویلیو۔ آپ کے پاس پاور ہے تو اس سے بڑھائیں، آپ کے پاس کوئی جذبہ ہے، ٹیلنٹ ہے، خدمت ہے
تو اس سے بڑھائیں۔ زندگی میں یہ ضروری نہیں ہوتا ہمارے پاس اختیارات ہوں تو ہم اپنی قدر بڑھا سکتے ہیں۔ زندگی میں ہمیں بہت سی ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ ہم کر سکتے ہیں، مگر ہم یہ سوچ کر نہیں کر سکتے کہ ہماری اتنی حیثیت نہیں ہے۔ تو انکریز یور ویلیو، اپنی اہمیت بڑھائیے، اپنی قدر بڑھائیے، دنیا میں ایسا کام کر جائیے کہ آپ دنیا سے چلے بھی جائیں، لوگ آپ کی مثال دیں کہ آپ احسان شناس تھے۔ آپ اپنی زندگی کو اتنا یادگار کریں کہ نظام سکہ کی طرح کوئی ایک یادگار کام کریں کہ دنیا میں میوزیم میں لوگوں کے دلوں میں آپ کی یاد تازہ رہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔